बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल कुकिंग विद सहर। आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक शेयर कर रही हूँ। बहुत मेरा जो ब्लॉग होगा वो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। जिनको प्रॉब्लम होती है सांस का फूलना और एस्थमाई कंडीशन और ज़्यादा छींके आना, उसके हिसाब से बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो मैंने सोचा क्यों ना काम करते करते व्लॉग भी बनाया जाए और आपके साथ इस बीमारी को शेयर किया जाए, जिससे पर्सनली मैं खुद जूझी हूँ। चलेंगे तो मुझे जो थी सांस की प्रॉब्लम थी, जो सांस की प्रॉब्लम थी मुझे बहुत ज़्यादा। मेरी जो डायग्नोस हुआ, जो मुझे तशखीस हुई, वो मेरी सही नहीं हुई। मुझे एलर्जी थी और जो है मुझे ये समझा गया कि मुझे सांस की प्रॉब्लम है और जो कि मैं एस्थेमिक पेशेंट हूँ। तो ये मैं आज आपके साथ अपनी तमाम जो मेरे साथ हुआ, जो गुजरी मुझ पर, वो मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी और एक बेनिफिशियल ब्लॉग आपको इंशाल्लाह देने की कोशिश करूंगी कि अल्लाह ना करे जिस किसी को भी ये सिचुएशन है वो इससे इंशाल्लाह, जैसे अल्लाह ताला ने मुझे सेहत दी है, अल्लाह आपको भी इसी तरीके से ये ब्लॉग बेनिफिशियल साबित होगा और इंशाल्लाह आपको भी अल्लाह इस बीमारी से निजात दे। अच्छा, बात दफ़ा ऐसा होता है, हम डॉक्टर को जो बता रहे होते हैं, कुछ जो ज़ाहिर है ना वो सही तरह नहीं समझ पाते या हम बताने में कोई गलती कर देते हैं। ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ कि मेरी जो बीमारी थी, मुझे सांस की प्रॉब्लम जो थी, एस्थमा नहीं था, मुझे एलर्जी थी। अच्छा, मेरी देवरानी कोई डॉक्टर तो है नहीं। मेरी एक मरतबा तबीयत ख़राब हुई तो मेरी देवरानी ने कहा, सहर तुम्हें एस्थमा नहीं है, अल्लाह माफ़ी दे, एस्थमा तो बहुत ज़्यादा जो है ख़तरनाक होता है, ये तुम्हें एलर्जी है। तो मैंने उसकी बात को जो है इतना ज़्यादा नोट नहीं किया, इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं दी। मैंने कहा इससे क्या पता, डॉक्टरों को ज़्यादा पता होता है। पर वो राइट थी, बिल्कुल सही थी वो, क्योंकि मुझे वाकई एलर्जी थी जो डायग्नोज सही नहीं हुई और सबने उसे जो है एस्थमा समझ लिया। क्योंकि फिर मैंने तब भी मैंने यानी कि उसकी बात को इतनी अहमियत नहीं दी। जब कोविड-19 जब आया था, कोविड आया था, तब जो है मैंने सीरियस हो गई थी, क्योंकि नेट पर से और इधर-उधर से खबरें ये आ रही थी कि जिन्हें एस्थमा है या सांस फूलने की बीमारी है या जो है, तो मैं बहुत परेशान हो गई थी क्योंकि मुझे सांस फूलता था और जो है मैं अक्सर बेशतर मेरे हस्बैंड मुझे लेके जाते थे हॉस्पिटल। अचानक मेरी तबीयत ख़राब हो जाती थी और मैं ये नहीं समझ पाती थी कि मुझे जो है एलर्जी है। मैं सफाई कर रही हूँ, झाड़ू दे रही हूँ या आटा गूंद रही हूँ तो मुझे जो है वो स्टार्ट हो जाती थी, छींकें स्टार्ट हो जाती थी और जो है सांस लेना जो है मेरा दुबर हो जाता था। उस चीज़ को मैं एलर्जी नहीं समझ पाई और ना मैं डॉक्टरों को बता पाई और ना ही डॉक्टर इस चीज़ को सही तरीके से, उन्होंने इस चीज़ को एस्थमा की कंडीशन बता दिया। अच्छा, मेरी देवरानी की बात मेरे ज़हन में भी जब भी दोहराई गई, अल्लाह ताला को जब मंज़ूर होता है ना, तो जब भी वो हमें जो है शिफा भी देता है। इतने अरसे से मैं दवाई खा रही थी लेकिन जो है कभी मेरे जहन में नहीं आया, लेकिन फिर मेरे जहन में जो है अपनी देवरानी की बात आई कि उन्होंने ये कहा था कि तुम्हें एस्थमा नहीं है, तुम्हें एलर्जी है। तो मैंने जो है इस बात को अब सीरियस लेना शुरू किया। जब ये कोरोना आया था तो मैं काफ़ी परेशान हो गई थी क्योंकि काफ़ी अमवात हो रही थी और जो है आपको पता है बच्चों का साथ है तो थोड़ा इंसान, अल्लाह, ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में, थोड़ी परेशान हो गई थी। तो मैं फिर जो है अपने तौर पे जो है मैंने सोचा कि क्यों ना मैं देखूँ खुद से, जो है मैं खुद से मैं अपना जो है क्यों ना अपनी बॉडी को समझूँ, खुद को देखूँ, अपनी बीमारी को जाँचूँ। क्योंकि जो मेरी देवरानी ने कहा कि तुम्हें जो है वो एस्थमा नहीं है, मैंने नोट किया है, आप जो है ना जब आटा वगैरह गूंद रही होती हो तो आपको छींकें आना स्टार्ट हो जाती हैं।
اچھا چھینکوں کے ساتھ ساتھ نا مجھے سانس لینے میں بھی پرابلم ہوتی تھی. اب وہ اس کی وجہ سے ہوتی تھی کہ مجھے چھینکیں آ رہی ہیں تو اس کے ساتھ مجھے سانس لینے میں پرابلم ہوتی تھی. اور میں یہ سمجھتی تھی کہ مجھے شاید ایستھما ہو گیا ہے، یعنی کہ سانس کی بیماری ہو گئی ہے، دمہ ہو گیا ہے. تو پھر تقریباً کافی میں 15-16 سال کی تھی جب سے مجھے یہ تھی سچویشن، اور اتنی اویئرنیس بھی نہیں تھی اس وقت میں جو ہم کسی چیز کو جانچتے اور کرتے یا سمجھتے. خیر بہرحال میں اس چیز کو لے کے آئے دن ہاسپٹل مطلب ہو جاتا تھا میرا، سال میں 6-7 مہینے کے اندر میں ہاسپٹلائز ہو جاتی تھی. اور میرے جو ہسبینڈ ہیں بیچارے مجھے لے لے کے بھاگتے تھے نیبولائز کروانے کے لیے. جب یہ کرونا آیا نا تو پھر میں نے جو ہے اس کو بہت زیادہ سیریس لیا. اور آپ کو میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ بہت زیادہ یہ ہو رہا تھا کہ جن کو سانس کی بیماری ہے اور جو اس کے پیشنٹ ہیں ان کو یہ جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے، ان کو زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. یقین مانے میں بہت روئی تھی، بہت یعنی کہ میری حالت ایسی تھی. آپ کو میں پہلے بھی بتا چکی ہوں، میرے ہسبینڈ نے میرا ان دنوں بہت ساتھ دیا. خیر پھر میں نے نا نیٹ کے اوپر سے کچھ چیزیں نکالی اور میری پرانی طب کی جو بکیں تھیں وہ بھی میں نے اپنی دیکھی. اس کے ذریعے میں شہد اور پانی تو لیتی تھی، شہد کا پانی اور ابلتے پانی میں شہد اور جو ہے ادرک، یہ میں لیتی تھی. اس سے مجھے فائدہ ہوتا تھا. لیکن یقین مانے میں نے جب اپنے آپ کو دیکھا اور صحیح طریقے سے اپنی باڈی کو خود سے اسٹڈی کی، اور جو میری دیورانی نے مجھے کہا تھا کہ تمہیں الرجی ہے، اس حساب سے میں نے خود سے ٹریٹ کرنا شروع کیا نا اپنے آپ کو، تو یقین مانے مجھے یہ دیکھیں میں آپ کو دکھاؤں، یہ دیکھیں یہ میری نیبولائز مشین، یعنی کہ یہ میرے ہسبینڈ نے بیچارے پریشان ہوتے تھے مجھے لے کر جاتے تھے، تو میں نے گھر میں نیبولائزر مشین جو ہے لے لی تھی. تو یہ دیکھیں بالکل نیو ہے، الحمدللہ میرے رب کا شکر ہے. اس کے بعد یہ میں نے یوز نہیں کیا، بالکل نیو لا کے رکھا تھا. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ مجھے جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو میں نے خود کو سمجھا اور خود کو ٹریٹ کیا، تو اس سے جو ہے اللہ کا شکر ہے اب مجھے یہ نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو میں اپنی کنڈیشن آپ کو بتا رہی ہوں. جس کسی کو یہ ہے اللہ نہ کرے تو وہ اپنی باڈی کو سمجھے، اچھی طریقے سے وہ اپنی باڈی کو جانچے کہ کیا واقعی ہمیں ایستھما ہے یا ہمیں الرجی ہے. اچھا میں پھر انہی دنوں مطلب جب کرونا چل رہا تھا تب میں بہت بیمار پڑی تھی، تو میرے ہسبینڈ نے مجھے صحت ہاسپٹل میں دکھایا تھا. تو میرے یہ جو ہے ایکس رے ہوا تھا. ٹھیک ہے، الحمدللہ وہ بھی بیسٹ تھا، کوئی مطلب ایسی کوئی خاص ایسی کوئی پرابلم نہیں تھی مجھے. لیکن ہوتا ہے نا ایک بیماری چل رہی ہے، پھر آئے دن کا جو ہے اموات کی خبریں جو جا رہی ہیں تو دل ذرا بچوں کی طرف سے ہوتا ہے. خیر اللہ نے زندگی دی، اس مالک کا شکر ہے. اور یہ اس لیے بھی ہوتا ہے کہ بعض دفعہ اللہ تعالیٰ ہمیں کچھ سمجھانا چاہ رہے ہوتے ہیں اور ہم جو ہے بندے سمجھ نہیں رہے ہوتے. اب جیسے یہ میں نے اپنی بیماری کو خود سے ڈائگنوز کیا. یقین مانے مجھے ڈاکٹر ارشد ہیں یہاں کے حیدرآباد کے مشہور ڈاکٹر ہیں، یہ دمہ وغیرہ کے پھیپھڑوں کے، انہوں نے میرا اسی وقت جو ہے یہ کروایا تھا لنگس کا ایکس رے، جس میں تھوڑا بہت آیا تھا میرے. ٹھیک ہے، اور یہ میری انہوں نے کچھ میڈیسنز وغیرہ دی تھی جو میں نے لی، لیکن جو ہے میں اندر سے بہت ٹوٹی ہوئی تھی. پھر میں نے جو ہے اپنا جو علاج میں نے شروع کیا خود سے، وہ یہ تھا کہ میں ادرک تو لیتی ہی تھی. ٹھیک ہے، ادرک جو میں نے اپنی بک نکالی تو میں نے دیکھا میں ادرک جو لیتی ہوں نا وہ میں کیمیکل والی لیتی ہوں. اس کے بعد میں نے نا یہ والی ادرک لینا شروع کری. دیکھیں یہ اس طرح کی ہوتی ہے، دیکھیں اس کو جب ہم کاٹ رہے ہوتے ہیں نا تو اس طرح گانٹھ آتی ہے. یہ دیکھیں یہ بغیر بلیچ کی ہوتی ہے، یہ دیکھیں مل جاتی ہے ایزیلی. یہ دیکھیں آپ، پھر میں نے اس کا پانی پینا شروع کیا. یہ دیکھیں، دیکھ رہے ہیں آپ، اس کی اس طرح سے یہ ہوتی ہیں. جیسے ہم وہ والی ادرک لیتے ہیں، آپ فرق خود دیکھ لیں گے. بس میں نے یہ دیسی ادرک کے نام سے میں نے کسی جگہ پڑھا تھا، اور میں آپ کو اپنی بکس بھی دکھاؤں گی.
تو बस जब अल्लाह ने चाहा वो बुक्स भी मेरे पे असर कर गई, वरना इतने अरसे से पड़ी हुई थी। यकीन कीजिए जब सर पे पड़ी तो कहते हैं ना कि अल्लाह ताला को बस इस वक्त शिफा देनी थी। तो मैंने अपनी बुक खोली, फिर मैंने सही तरीके से पढ़ा। मैं ना ये इसका इलाज तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही फरमाया है कि ग़िज़ाओं से इलाज बताया है। तो हम तो मुस्लिम हैं, हमें तो सबसे पहले ग़िज़ा से ही देखना चाहिए। तो फिर मैंने जो है इस अदरक से, खैर मैंने इस अदरक से जो है शहद लिया और पानी बॉईल करती थी, और ये अदरक का इतना टुकड़ा, ठीक है, ये टुकड़ा लेके मैं इसको अच्छी तरीके से हावन दस्ते में कूट के, और छिलके के साथ, छिलका नहीं हटाइएगा इसका। तो ये मैं उबलते शहद में पानी लिए, पहले उबलता हुआ पानी लिया, सॉरी, उसके बाद मैंने इसको अदरक को डाला, और फिर एक चमचा हाफ, अगर खुदा ना खास्ता आपको शुगर है तो आप उसको अवॉइड कर दीजिएगा, थोड़ा लीजिएगा, लेकिन लीजिएगा ज़रूर। शहद जो है, मुझे नहीं लगता कि शुगर करता होगा, लेकिन अभी मैं इतनी बड़ी मुहक्किक तो हूँ नहीं कि आपको सभी कुछ बता दूँ, लेकिन मेरा एक अंदाज़ा है कि अगर आप शहद लो तो शुगर में कोई ऐसा कुछ वो नहीं होता, क्योंकि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी शहद पिया है, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ कि उनको कभी शुगर हुई। खैर बहरहाल, मैंने अगर किसी को है तो वो हाफ़ टी स्पून ले ले। अच्छा, मैंने शहद के साथ ये लेना शुरू किया अदरक को, तो यकीन माने जो मेरे जो रिपोर्ट थी माशाल्लाह थोड़ा बहुत भी आया था। ये मैंने 2021 में जो मैं बीमार पड़ी थी, ये मेरा झपका है, हल्का सा आया था। आप लोग देख सकते हैं, ये मैं सेहत हॉस्पिटल से ये 31/10/2021, ठीक है, ये मेरा झपका है। और तो जो मैंने आपको भी बताया कि मैं हॉस्पिटलाइज हो गई थी, और जो ये दम्मा, टीबी, फेफड़े और फालिज के जो डॉक्टर अरशद लाखों, उनसे मैंने ना अपना इलाज करवाया था। ये जो मैंने आपको अपना अभी इस वक्त ये दिखाया पहले वाला एक्सरे, उसके बाद मुझसे मैंने अदरक का पानी जो मैंने आपको बताया वो लेना शुरू किया था। पहले भी मैं लेती थी, लेकिन वो वाली अदरक लेती थी। इसके बाद मैंने देसी अदरक का पानी पीना शुरू किया, और 22/4/2023 यानी कि अप्रैल के अंदर, 22 अप्रैल को मैंने 2023 में, यानी कि इसी साल मैंने 2023 में अपना एक्सरे करवाया, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा एक्सरे बिल्कुल A1 आया। अच्छा, ये देखें माशाल्लाह बिल्कुल, और ये रिपोर्ट है डॉक्टर ने जो दी है, बिल्कुल मेरी रिपोर्ट भी बिल्कुल क्लियर आई। वो कंडीशन नहीं होती मेरी कि मैं जो गिर जाती थी, और ये फ़ौरन सबसे पहले मैं नेबुलाइज़ करवाने जाती थी, भागती थी, या मेरे हस्बैंड फ़ौरन बाज़ार से दवाई लेकर आते थे, और ये मैं, देखें आप इससे अंदाज़ा लगाएं, ये मेरा पुराना वाला पिछले साल का ही यूज़ किया हुआ है, उससे पिछले साल का, उसके बाद ये नया ऐसे ही रखा है। तो मेरी ये जो कंडीशन थी ना, इससे मैंने निजात पा ली थी, और मेरे जो एक्सरे थे वो तमाम क्लियर हो चुके थे, ठीक है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह खुद से ही खुद की बॉडी को मैंने समझा, जांचा और खुद का इलाज किया। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अब मुझे जो है इस चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पिंक सॉल्ट, पानी बॉईल कीजिएगा, 2 चमचे डाल लीजिएगा और भाप लीजिएगा। अपने ऊपर आप वो रख लीजिएगा टॉवल, और फिर अच्छे तरीके से स्टीम लेंगे आप, बहुत कंफर्ट महसूस करेंगे, यकीन कीजिए। अदरक यूज़ कीजिएगा, लेकिन ये वाली, ठीक है, ये अदरक यूज़ कीजिएगा शहद के साथ। अगर आप शहद ना भी लेना चाहें तो अदरक यही वाली यूज़ कीजिएगा। कलौंजी आपको पता है, हर मुसलमान को, हम अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, जो मुस्लिम है उन्हें सबको कलौंजी की अफादियत पता है कि अल्लाह ताला ने इसमें एक जो है मौत के सिवा हर चीज़ से शिफा रखी है। तो मौत आनी है तो वो तो ज़ाहिर है सबको एक दिन जाना है, लेकिन इंशाल्लाह आप इसके थोड़े से जो दाने हैं वो रोज़ लेते रहा कीजिए, एलर्जी काफ़ी क्योर होगी आपकी। और जैसे मैंने आपको पिंक सॉल्ट का बताया कि लेकर भाप ले लीजिए, स्टीम ले लीजिए, तो टॉवल डालकर अपने ऊपर, इसी तरीके से अगर ज़्यादा तबीयत ख़राब हो रही है तो आप भर के 2-3 टेबल स्पून कलौंजी के और स्टीम ले लीजिए।
تو آج کی میری یہ کوشش تھی کہ میں ایک اچھا اور بینیفیشل بلاگ آپ کے ساتھ شیئر کروں، کیونکہ یہ کچھ جو میری رپورٹیں تھیں یہ میرے ہاتھ لگ گئی تھیں اور میں نے بہت بہتر فیل کر رہی تھی اپنے اندر، تو میں نے کہا اللہ ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ ہم سب کو صحت دے۔ تو جس کسی کی بھی ایسی کنڈیشن ہے، لیکن دیکھیں یہ نوٹ کیجیے گا، آپ کو واقعی استماع ہے یا کیا میرے جیسی کنڈیشن ہو تو اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جو میں آپ کے ساتھ، اگر آپ میرے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ میں مجھ سے معلوم کیجیے گا، میں آپ کا اس کو بھی آنسر کروں گی بہت اچھا سا انشاءاللہ، کیونکہ میں پڑھتی رہتی ہوں اور اب میں جو میری پرانی بکس تھیں وہ میں نکال کے دیکھتی ہوں اور ان سے پہلے خود کے اوپر ٹرائی کرتی ہوں، پھر میں آپ کو جو ہے سجیسٹ پہلے میں نے خود پہ ٹرائی کیے پھر میں آپ کو سجیسٹ کر رہی ہوں، ایسے ہی نہیں کہا میں نے، ظاہر سی بات ہے انسانی زندگی ہے، کوئی معمولی بات تو ہے نہیں۔ اس کے علاوہ دیگر معاملات بھی اپنے اچھے رکھا کیجئے، حقوق العباد جو ہیں ان میں کوئی کمی نہ کیجئے، نماز کی پابندی رکھیے، میں بھی کبھی کبھی چھوڑتی ہوں، اللہ مجھے بھی ہدایت دے کہ میں مستقل پڑھوں، کبھی مجھ سے چھوٹ بھی جاتی ہے، اللہ ہم سب پہ اپنا رحم رکھے۔ یہ تینوں چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، اللہ نہ کرے اگر آپ کو ہے تو ضرور ٹرائی کیجئے۔ جیسے دیکھیں میری جان چھوٹی ہے ان سب چیزوں سے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں اور میری رپورٹ کلیئر آئی ہے، اللہ آپ کے ساتھ بھی اچھے معاملات رکھے۔ تو مجھے بتائیے گا کہ آپ کو میرا یہ بلاگ کیسا لگا، میری حوصلہ افزائی کیجیے گا اگر آپ کو اچھا لگا ہے، تو میں آپ کو اور بھی بہت سی بیماریاں جن سے میں اللہ تعالیٰ نے مجھے صحت دی ہے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، کیونکہ پہلے میں پرسنلی اپنے اوپر دیکھتی ہوں، پھر جب مجھے فائدہ ہوتا ہے تو میں آپ کے ساتھ کوئی بھی چیز شیئر کروں گی انشاءاللہ۔ یہ میرے ساتھ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، ایسے ہی میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ شوگر کا بھی شیئر کروں گی، تو مجھے ضرور بتائیے گا اور پلیز میرے چینل کو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔